प्यारे नाज़रीन इकराम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो एक मर्तबा दरूद पढ़ता है उसको 10 इनामात से नवाजा जाता है। जबकि एक दूसरी हदीस मुबारका में 3 इनामात का भी तज़किरा है। अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के पास से एक आने वाला मेरे पास आया, यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम, और कहने लगा, ऐ अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत में से अगर कोई एक मर्तबा दरूद पढ़ता है तो उसके लिए पहला इनाम यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत 10 नेकियां उसके नामे अमाल में लिखवा देते हैं। दूसरा इनाम कि उसके 10 गुनाहों को मुआफ कर दिया जाता है। तीसरा इनाम यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस एक मर्तबा दरूद पढ़ने की बरकत से उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमा देते हैं। और चौथा इनाम यह है कि अल्लाह उस पर अपनी रहमतों का नजूल फरमाता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। हजरत अब्दुर रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, मैं भी आपके पीछे पीछे था कि आप एक खजूरों के बाग में गए और सजदे में चले गए और आपने इतना लंबा सजदा किया हत्ता कि मुझे खौफ महसूस होने लगा इस बात का कि कहीं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास ना चले गए हों। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुबारक सर ऊपर उठाया तो फरमाया कि ए अब्दुर रहमान क्यों परेशान है। कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, आपको लंबा सजदा करते देखा तो ये महसूस हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने आकर ये इतला दी, ए अल्लाह के प्यारे नबी, मैं आपको बशारत और खुशखबरी ना दे दूं। मैंने कहा, क्यों नहीं, खुशखबरी क्या है? अल्लाह की तरफ से पैगाम आया है कि जो आप पर सलात पढ़ेगा, दरूद पढ़ेगा, मैं उस पर रहमत नाजिल करूंगा। जो आपको सलाम कहेगा तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाती हैं कि ए मेरे महबूब, मैं उस पर सलामती नाजिल करूंगा। और मैं यही खुशखबरी सुनकर अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए अल्लाह के हुजूर सजदा रेस हो गया। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, ए अल्लाह के महबूब, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, इस जमीन पर जब कोई एक मर्तबा आप पर दरूद भेजेगा, उसने तो एक मर्तबा जुबान को हरकत दी, मैं और मेरे तमाम नूरानी फरिश्ते 2 काम करेंगे। मैं 10 मर्तबा उस पर रहमतों का नजूल फरमाऊंगा और मेरी जितनी भी नूरानी मखलूक है 10 मर्तबा उसकी बख्शिश की दुआएं करेगी। छठा इनाम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स एक मर्तबा दरूद भेजता है तो एक मर्तबा दरूद भेजने वाला कितना खुश नसीब है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर 70 मर्तबा रहमतों का नजूल फरमाते हैं और खरबों की तादाद में मौजूद फरिश्ते 70 मर्तबा उस बंदा मोमिन की बख्शिश की दुआएं करते हैं। 7वां इनाम, जो शख्स रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है। अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, जिसने दरूद भेजा उसका तज़किरा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास किया जाता है। कैसे किया जाता है, उसकी कैफियत और हकीकत को अल्लाह रब्बुल इज्जत ही जानता है। फरमाया, अल्लाह के कुछ नूरानी फरिश्ते हैं जो सरजमीन में चलते हैं और जो भी दरूद भेजता है वो दरूद मुझे पहुंचाने की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी लगाई हुई है। और एक दूसरी रिवायत में आता है कि मेरी उम्मत में से जो भी मर्द या औरत मुझ पर दरूद भेजता है वो दरूद मुझ पर पेश किया जाता है, और जो जितना ज्यादा दरूद भेजता है वो जिंदा है तब भी, क़यामत के दिन आएगा तब भी सबसे करीब मेरे वो है। सुभान अल्लाह। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह ने यह भी फरमाया, तुम दरूद भेजो ना भेजो, हर सुबह होती है कि 70,000 फरिश्ते आकर अपने परों से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र को ढांप लेते हैं और शाम तक ये 70,000 फरिश्ते अल्लाह के रसूल के लिए बरकत की दुआएं करते हैं। और शाम को जब वो चले जाते हैं तो 70,000 और आ जाते हैं। सुबह तक यही अमल वो करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक को जब क़यामत के रोज खोला जाएगा, जब आप निकलेंगे तो 70,000 फरिश्तों के झुरमट में, यानी उनकी हिफाजत के हिसार में आप तशरीफ लाएंगे। अल्लाहु अकबर कबीरा। प्यारे दोस्तों, 8वां इनाम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी उबई इब्ने काब रजी अल्लाह ताला अन्हु सवाल करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं दरूद कितना पढ़ूं? अगर मैं तिहाई हिस्सा दरूद पढ़ूं और दुआ भी करूं तो मेरा ये अमल कैसा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ज्यादा पढ़ लो और अच्छा है,
یعنی یہ بھی اچھا ہے لیکن اگر زیادہ پڑھو تو اور بھی اچھا ہو جائے گا۔ صحابی نے پوچھا اگر آدھا درود پڑھ لوں تو؟ فرمایا اگر تم جواب چاہتے ہو تو وہ یہ ہے کہ ہاں زیادہ کر لو تو اور بہتر ہے۔ صحابی نے عرض کیا کہ اگر 2/3 درود پڑھ لوں تو آپ کیا فرمائیں گے؟ فرمایا میرے صحابی اگر اور پڑھ لو تو اور بھی اچھا ہے۔ صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر میں سارا وقت درود ہی پڑھتا رہوں تو میرا یہ عمل کیسا ہے؟ پیارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر تم خوشخبریاں لے لو کہ جب تم درود ہی پڑھتے رہو گے تو تمہاری زندگی کے سارے غم بھی دور ہو جائیں گے اور زندگی میں کیے گئے تمام گناہوں کو بھی اللہ سبحانہ و تعالی معاف فرما دیں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ پیارے دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھنے والا ہر غم سے آزاد ہو جاتا ہے، ہر گناہ اس کا معاف کر دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، 9واں انعام نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اور وسیلہ طلب کرتا ہے میرے لیے، کل قیامت کا دن ہوگا اور میں محمد اس کی شفاعت کروں گا۔ 10واں انعام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے قریب میرے وہ ہوگا جو دنیا میں سب سے زیادہ درود پڑھتا رہا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، آئیے اب یہ بھی جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات کی روشنی میں ہمیں درود شریف کس طرح پڑھنا چاہیے، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو کون سا درود سکھایا تھا۔ پیارے ناظرین، جان لیجئے کہ وہ درود ابراہیمی تھا جو ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اور یہ بخاری شریف کی صحیح احادیث اور مسلم شریف کی صحیح احادیث سے ثابت ہے۔ اگر ہم اس درود شریف کو 10 مرتبہ پڑھتے ہیں تو کتنا وقت لگتا ہے؟ یہ بات طے شدہ ہے کہ قیامت کے دن کوئی جنتی جنت میں نہیں جائے گا جب تک اللہ کے رسول کی سفارش نہیں ہوگی۔ اور صحیح الجامع کی روایت میں حدیث مبارکہ ہے کہ جو شخص 10 مرتبہ صبح کو درود شریف پڑھ لے اور 10 مرتبہ شام کو درود شریف پڑھ لے تو وہ خوش ہو جائے کہ نبی رحمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی سفارش فرمائیں گے۔ ایک بار درود پڑھنے سے 10 نیکیاں تو ملیں گی، 10 درجات بھی بلند ہوگے اور اللہ 10 رحمتیں بھی نازل فرمائے گا۔ لیکن سب سے افضل فائدہ اور فضیلت یہ ہے کہ قیامت کے دن اس مبارک ہستی کی سفارش ملے گی کہ جس کی خاطر یہ زمین و آسمان اور تمام دنیا تخلیق فرمائی گئی۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابی، تم پوچھتے ہو کہ کتنا درود پڑھوں تو بہتر ہے، تو جتنا بھی پڑھ لو بہتر ہے، لیکن اگر تم درود ہی پڑھتے رہو تو زندگی بھر کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، پوری عمر کی تمام مشکلات حل ہو جائیں گی، اور اللہ رب العزت تمہارے سارے غموں کو خوشیوں میں تبدیل فرما دیں گے۔ پیارے ناظرین، میرا یہ تجربہ بھی ہے اور مجھے امید واثق ہے کہ اگر آپ کبھی اکیلے میں بیٹھ کر درود ابراہیمی پڑھیں گے تو آپ کی زبان میں لذت ضرور آئے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذکر اور درود پاک میں ایسی لذت رکھی ہے کہ انسان اگر اخلاص کے ساتھ اللہ کا ذکر کر کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس نے کوئی ایسی چیز کھائی ہے جو زندگی میں کبھی اس نے پہلے نہیں چکھی تھی، اور ایسا نیا ذائقہ اور لذت اسے حاصل ہوتی ہے جو پہلے اس نے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ لیکن دوستو، یہ احساس بھی اسی وقت ہوتا ہے جب انسان کا دل زندہ ہو، طبیعت میں اخلاص اور پاکیزگی ہو، اور زبان کے ساتھ ساتھ روح بھی اللہ کے ذکر اور درود مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرشار ہو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ تمام مسلمان بہنوں اور بھائیوں کے تمام دینی دنیاوی معاملات کو بطریق احسن انجام تک پہنچائے۔ جتنے بھی مسلمان پریشان حال ہیں اور مصیبت و دکھ میں گرفتار ہیں، اللہ ان کے لیے آسانیاں اور راحتیں میسر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔